बुलेटिन में सबसे पहले बताएं कि चैंपियंस ट्रॉफी का मुस्तकबिल क्या होगा। भारत पाकिस्तान नहीं आना चाहता और पाकिस्तान हाइब्रिड मॉडल पर नहीं है आमादा। ये ऊंट आखिर किस करवट बैठेगा, ये फैसला होने जा रहा है आज आईसीसी की बोर्ड मीटिंग, जिसमें तमाम सरबराहान 12 फुल मेंबर्स और 3 एसोसिएट मेंबरान के नुमाइंदे शरीक होंगे। तय होगा कि क्या मुस्तकबिल होगा आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी की चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी बचाने के लिए भरपूर जिद्दोजहद जारी। मोहसिन नकवी दुबई पहुंच गए। आईसीसी हेडक्वार्टर्स में हुकाम से 1-on-1 मुलाकातें की। इंटरनेशनल बॉडी के सीईओ से भी मीटिंग की। मोहसिन नकवी आज आईसीसी मीटिंग में भी ऑनलाइन शिरकत करेंगे। अभी आपको बताएं कि आईसीसी बोर्ड मीटिंग के लिए पाकिस्तान ने हिकमत अमली तैयार कर ली है। ज़राए का बताना है कि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी चैंपियंस ट्रॉफी के बारे में पाकिस्तान का मुकम्मल केस पेश करेंगे। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा जूनियर सुहेल इमरान। सुहेल, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ की कामयाबी के इम्कानात क्या हैं? जय शाह ने चार्ज संभाल लिया है तो फिर क्या तब्दीली हो सकती है? जी वजी, पाकिस्तान का केस खासा मजबूत है इस लिहाज से क्योंकि जो अलॉट हुई थी चैंपियंस ट्रॉफी उसकी मेजबानी पाकिस्तान को हुई, और जब अलॉट हुई और उसके बाद पाकिस्तान ने तमाम बड़े जो ममालिक हैं जिसमें ऑस्ट्रेलिया शामिल है, इंग्लैंड की टीम शामिल है जिसने 3 दफा टूर किया 2 सालों में, इसी तरह न्यूजीलैंड की टीम है उसने 2 बरसों में 3 मरतबा टूर किया, दूसरे ममालिक भी हैं जिन्होंने टूर किया। इस तमाम तर चीजों को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी जब आज पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 3 बजे इजलास शुरू होगा उस पर पाकिस्तान का जो मुकम्मल केस है वो वहां पर पेश करेंगे, और उसके साथ साथ जितने भी बोर्ड मेंबरान हैं जिनकी टीमें पाकिस्तान का टूर कर चुकी हैं पिछले 2 सालों के दौरान, एक नहीं 1 से ज्यादा मरतबा टूर कर चुकी हैं, उनसे पाकिस्तान में जो जितने भी उनके अरेंजमेंट किए गए थे, जितनी भी सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए थे और उनकी हॉस्पिटैलिटी की गई थी उसके हवाले से सवालात करेंगे कि क्या आया कभी पाकिस्तान में आकर आपकी टीमों ने खेला, क्या आप लोगों को मुश्किलात पेश आई। इसके साथ साथ अब तक चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से किए जाने वाले इंतजाम इकदाम और अपग्रेडेशन के हवाले से भी चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी मीटिंग में केस पेश करेंगे। इसके साथ साथ जो दूसरे रुकन ममालिक हैं जो बोर्ड मेंबर हैं उनकी जानिब से भी हिकमत अमली जो है वो इस हवाले से तैयार की जा चुकी है जो ज़राए ने हमें तस्दीक की है। जी बहुत शुक्रिया आपका सुहेल इमरान। बराह रास्त ले चलें पेशावर। अपोजिशन लीडर उमर अयूब इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। 100 रोज से पहले मैं मुख्तसरन तारीख का एक हवाला देता हूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के खिलाफ जिस वक्त निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक चली थी 1977 में, मुसल्लह अफवाज और सिक्योरिटी फोर्सेस को ऑर्डर हुआ कि आप मुजाहिरीन पे डायरेक्ट फायरिंग करें। ब्रिगेडियर्स ने इस्तीफ़ा दे दिया था। मैं सारे अफसरान को गुजारिश करूंगा कि आर्टिकल 244 244 जिस वक्त उन्होंने नेवल एकेडमी कराची, रिसालपुर एयरफोर्स एकेडमी या पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में बैसियत एक कैडेट ये अपना हलफ लिया था, उसको अपनी सर्विस के दौरान एक बार ज़रूर पढ़ लें। और उसमें वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि I do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan and uphold the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan which embodies the will of the people, that I will not engage myself in any political activities whatsoever and I will honestly and faithfully serve Pakistan in the Pakistan Navy, Air Force and Army। यहाँ पे will of the people है, आपका आइन है, आपका कानून है। आइन और कानून ये इजाज़त नहीं देता कि सिक्योरिटी फोर्सेस नहत्ते लोगों पे डायरेक्ट फायर करें। यहाँ पे मैं ये भी इस चीज़ का बता दूं कि यूएस आर्म्ड फोर्सेस के वेपन्स जो कि वॉर ऑन टेरर में उस वक्त दिए गए थे पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, स्नाइपर वेपन्स, उस पर राइफल रेमिंगटन 700 कैलिबर .308 और उस गोली की स्पीड 741 मीटर फी सेकंड है।
نائٹ سائٹس کے ساتھ وہ ویپن استعمال کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے خلاف، فائرنگ ہوئی۔ کراچی ایئرپورٹ پر چینی شہریوں پر حملے میں ملوث ملزمان سے تفتیش کے لیے GIT قائم کر دی گئی ہے۔ گرفتار ملزم محمد جاوید اور گل نساء سے 8 رکنی GIT تفتیش کرے گی۔ محکمہ داخلہ سندھ نے GIT کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ DIG CTD کو GIT کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ 15 روز میں تفتیش کر کے رپورٹ پیش کرے گی۔ تفصیلات جانیں گے کاشف مشتاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی کاشف۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، DIG CTD کو چیئرمین مقرر کیا گیا ہے اور نوٹیفیکیشن اس کا جاری کر دیا گیا ہے۔ 8 رکنی یہ کمیٹی قائم کی گئی ہے اور اس نوٹیفیکیشن میں یہ بتایا گیا ہے کہ 15 روز کے اندر جو ہے وہ 2 ملزمان جو اس میں گرفتار ہوئے تھے ایئرپورٹ اٹیک کے اندر، ان سے تفتیش کی جائے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ CTD کی جانب سے اس معاملے پر پریس کانفرنس کی گئی تھی اور یہ بتایا گیا تھا کہ ایک ملزم کو جو ہے وہ سندھ سے جبکہ دوسرے کو بلوچستان سے گرفتار کیا گیا تھا، جس میں خاتون بھی شامل ہے۔ تاہم ان سے تفتیش جاری ہے۔ دونوں دہشت گردوں سے جو گاڑی کے حوالے سے بھی تفتیش کی جا رہی ہے، جبکہ جو یہ دہشت گردی کا حملہ ایئرپورٹ کے قریب ہوا تھا، اس حوالے سے بھی تفتیش کی جا رہی ہے۔ GIT جو ہے وہ اس تمام تر تفتیش کو مزید آگے بڑھائے گی اور آگے بڑھاتے ہوئے 15 روز کے اندر جو ہے وہ GIT اپنی رپورٹ جو ہے وہ داخلہ سندھ کو پیش کرے گی۔ بہت شکریہ کاشف مشتاق آپ کا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا کہنا ہے کہ ان کے اور بشرا بی بی کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں۔ جیو نیوز کے نمائندے شکیل فرمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شکیل کہیے گا کیا تفصیلات ملی ہیں اس متعلق؟ دیکھیں میڈیا میں جو ہے یہ خبریں زیر گردش ہیں کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے درمیان جو ہے وہ اختلافات ہیں، اور یہ اختلافات جو ہیں جس وقت احتجاج شروع ہوا تو اس وقت شروع ہوئے، لیکن آج ہماری بات ہوئی ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور صاحب سے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے اور بشرا بی بی کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں، اور جو اس قسم کی اختلافات کی باتیں ہیں، یہ خبریں ہیں، یہ بالکل پروپیگنڈا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا مقصد بانی PTI کی رہائی ہے اور ہمارے خلاف جو ہیں بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ آپ کو چونکہ پتہ ہے کہ ہنگامی اجلاس بھی بلایا گیا ہے خیبر پختونخوا اسمبلی کا، تو انہوں نے کہا ہے کہ آج وہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں خطاب بھی کریں گے، اور خطاب میں جو کچھ ان کے ساتھ احتجاج کے دوران ہوا اور مستقبل میں انہوں نے کیا کرنا ہے وہ اس حوالے سے آج اسمبلی فلور پر تفصیلی طور پر جو ہے وہ بات کریں گے۔ بہت شکریہ شکیل فرمان علی آپ کا۔ اور جس طرح کے شکیل فرمان علی ہمیں بتا رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈا پور نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج شام 5 بجے طلب کر لیا ہے۔ شکیل فرمان علی نے بھی بتایا کہ ذرائع کے مطابق خیبر پختونخوا کے ارکان قومی اسمبلی کو بھی آج اجلاس میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ چمن پشین سمیت شمالی بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش کے بعد موسم ٹھنڈا اور خوشگوار ہو چکا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ ملک میں بارش برسانے والی مغربی ہوائیں داخل، شمالی بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش کا آغاز ہو گیا، جس کے بعد موسم ٹھنڈا ہو گیا۔ چمن، قلعہ عبداللہ، گلستان، شیلا باغ، توبہ کاکڑی، پشین، خانوزئی، برشور، کان مہترزئی، توبہ چکزئی اور پاک افغان سرحدی علاقوں میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ شمالی بلوچستان کے پاک افغان سرحدی علاقے بارش برسانے والے سسٹم کے زیر اثر ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ 29 نومبر سے 2 دسمبر تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ ادھر شمالی وزیرستان اور مالاکنڈ میں بھی وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے سردی میں اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج سے 2 دسمبر تک اسلام آباد، مری، گلیات میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد اور سرگودا میں بھی ہلکی سے درمیانی بارش ہوگی۔ بارش کے بعد پنجاب کے علاقوں میں فضائی آلودگی میں مزید کمی کا امکان ہے۔ چمن، توبہ چکزئی، قلعہ عبداللہ سمیت شمالی بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش ہوئی، جس سے سردی بڑھ گئی ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں جن کے نمائندے نور زمان چکزئی۔ جی، چمن سمیت بلوچستان کی شمال بالائی علاقوں میں موسم سرما کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ مختلف سرحدی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا سلسلہ شروع ہوا۔ پہلا مغربی سلسلہ ہے جو کہ ایران اور افغانستان کے راستے بلوچستان میں داخل ہوا ہے۔ اس وقت چمن، قلعہ عبداللہ، توبہ چکزئی، توبہ کاکڑی، پشین، گلستان، سرانان، جنگل پرالیزئی، خانوزئی، زیارت، مسلم باغ، قلعہ سیف اللہ، توبہ کاکڑی سمیت مختلف بالائی اور پاک افغان سرحدی علاقوں میں وقفے کے ساتھ کئی گرج چمک کے ساتھ کئی موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے ساتھ ہی جو
खुश्क मौसम था तवील, वो उसका खात्मा हुआ है। मुख्तलिफ किस्म की जो बीमारियाँ थी मौसमी, उसका भी खात्मा मुमकिन हुआ है। बारिश का सिलसिला जो है वो कल हफ्ते को भी जारी रहने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। PDMA ने अलर्ट जारी किया कि कल जब बारिशों का सिलसिला थम जाएगा उसके बाद इंतहाई सख्त सर्द हवाएं चलने का इम्कान है। मुल्तान में दर्जा हरारत में कमी रिकॉर्ड की गई है, लेकिन फ़ज़ाई आलूदगी अभी भी बरकरार है। मौसम की सूरत हाल बताएंगी सोलेहा मलिक। जी, मुल्तान में अब दर्जा हरारत में काफ़ी ज़्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है और आज दिन के वक्त ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 24 डिग्री और रात के वक्त 14 डिग्री रहने का इम्कान है। अगर स्मोक की बात की जाए तो वो गुज़िश्ता कई दिनों से काफ़ी बेहतर है और एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी काफ़ी ज़्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है, लेकिन स्मोक अभी भी है और एहतियात करने की ज़रूरत है। माहिर माहौलियात का भी कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा एहतियाती तदाबीर पर अमल किया जाए, मास्क वगैरह पहना जाए। लेकिन मुल्तान में अब मौसम सरमा का चूँकि बाकायदा आगाज़ हो चुका है